बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। सिलसिला है बहारिया मूंग माश की काश्त का 2021। नहायत अहम मौजू इस ज़िम्न में, और इनको मैं एक सीरीज़ का ये पॉइंट प्रोग्राम पेश कर रहा हूँ ताकि आपको आसानी से आप ये सीरीज एक दफ़ा एंटर हो जाएंगे तो हर चीज़ आपको मिल जाएगी। ज़मीन की तैयारी कैसी, ज़मीन कैसी होनी चाहिए, सीड रेट कितना, सीड की तैयारी कैसे करनी है, और इसी तरह और ये बुआई का, सोइंग का तरीक़ा काश्त मैंने बताया। अब नहायत मौजू इम्पोर्टेंट वो है खादों का इस्तेमाल। याद रखें, फलीदार अजनास जो होती हैं ना, इनमें नाइट्रोजन की ज़रूरत कदरे कम होती है, और फास्फोरस वाली खाद का इस्तेमाल पैदावार में इजाफे के साथ साथ फसल के जल्द पकने का सबब भी बनता है। याद रखें, और इसलिए इसके लिए हमें चाहिए होगा 10 किलो नाइट्रोजन और 23 किलो फास्फोरस और 12 किलो पोटाश। ये किस तरह हासिल होगी, किन चीज़ों से हासिल होगी? आसान सा तरीका बताता हूँ। डीएपी, आम डीएपी मौजूद है आपके पास। एक बोरी डीएपी ले लें और आधी बोरी पोटाशियम सल्फेट, पोटाश की आधी बोरी। तीनों चीजें पूरी हो जाएंगी। कैसा जबरदस्त तरीका बता दिया, आसानी से आप। और जो लोग दूसरे, कई एक ऐसे लोग भी हैं ना जो कहते हैं कि डॉक्टर साहब वो दूसरा बताएं कि अगर हमें जो डीएपी के और ये तो पोटाश का आपने बता दिया आधी बोरी एसओपी डालें। अगर हमारे पास वो ये दोनों नहीं है तो भी बाबा एक बोरी आप टीएसपी डाल लें और उसके साथ 1/3 यूरिया और आधी बोरी एसओपी, ठीक है, ये डाल लें। या फिर एक और चॉइस दे देता हूं कि 1 बोरी आप डालें अमोनियम सल्फेट या 2.5 बोरी एसएसपी सिंगल सुपर फास्फेट जो 18% वाली है, और आधी बोरी एसओपी। आधी बोरी तो एसओपी हर हालत में डालनी है, या खा आप 1 डीएपी डालेंगे तब भी आधी बोरी एसओपी डाल लें। एसओपी तो पूरी की पूरी मकदार हो जाएगी। और जो टीएसपी प्लस यूरिया प्लस फिर भी आधी बोरी एसओपी डालेगी। इसी तरह अगर अमोनियम सल्फेट डाल रहे हैं 1 बोरी और 2.5 बोरी एसएसपी उसमें डाल लें और आधी बोरी फिर एसओपी डाल। ये है ये खादों का इस्तेमाल, ये खादें चाहिए। लेकिन जब खादों का बात करते हैं तो एक नहायत अहम मैंने सीड जब जहाँ एक पार्ट दिया है जिसमें सीड रेट दिया और बीज की कैसे तैयारी करनी है, उसी में मैंने वो जरसूमे का जिक्र कर दिया था कि उसका जरासीमी टीका लगाएं। वो उसको कहते क्या है? उसको कहते हैं, जब खादों का जिक्र हो रहा है तो उसको कहते हैं बायो खाद। बायो खाद का इस्तेमाल जो है वो ऐसे जरसूमों पर मुश्तमिल होता है जिनकी ज़मीन में मौजूदगी उसकी कुदरती जरखेज़ी को ना सिर्फ बरकरार रखती है बल्कि मुवाफिक हालात में उसे बढ़ाती है। और फलीदार जितनी भी लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं ना, लेकिन ये दालें हैं, इन पर ये जरसूमे, इनको हम कहते हैं राइजोबियम बैक्टीरिया। और राइजोबियम बैक्टीरिया जो हैं इनकी जड़ों पर मखसूस किस्म के घर होते हैं, मरोड़ियाँ सी होती हैं, नोड्यूल्स होते हैं जिनके अंदर ये बैक्टीरिया होते हैं। तो ये वो बनाकर रहते हैं जब फ़ज़ा में वाफर मिकदार में मौजूद नाकाबिले इस्तेमाल नाइट्रोजन को वो काबिले इस्तेमाल बनाकर पौधों की नाइट्रोजनी ज़रूरत को पूरा करते हैं।
بعض حالات میں بچ جانے والی نائٹروجن اگلی فصل کے لیے وہ کام آتی ہے، اور اگر یہ جرثومے کھیت میں مناسب تعداد میں موجود ہوں تو دالوں کے لیے کیمیائی نائٹروجن کی، جو کیمیکل نائٹروجن فرٹیلائزر ہے، اس کی ضرورت ہی نہیں باقی رہتی۔ لیکن اکثر کھیتوں میں مثلاً دالوں کے زیر کاشت آنے والی نئی زمینوں میں، اور ایسی زمینیں جن پر پچھلے 3-4 سال سے دالیں کاشت نہ کی گئی ہوں، اور ان جرثوموں یا رائزوبیا جو بیکٹیریا ہے، اس کی تعداد مطلوبہ حد سے بہت کم ہو جاتی ہے۔ اور ان تجربات سے یہ پتہ چلا ہے کہ دالوں کے مختلف پیداواری علاقوں میں یہ جو بایولوجیکل بایو کھاد ہے، یہ اس کے استعمال سے ان کی پیداوار میں پتہ کتنا اضافہ، 15 سے لے کے 25% تک اضافہ ممکن ہوتا ہے۔ اور ملک میں آپ زرعی تحقیقی ادارے جو ہیں کئی ایک یہ کھاد بنا کے، بایو کھاد بنا کے اپنے نام پہ وہ بیچ رہے ہیں۔ NARC والے وہ کرتے ہیں، بایو زوٹ میکس کا نام انہوں نے دیا ہے۔ تو آپ نے جب بایو کھاد لینی ہو کہیں جی بایو زوٹ دے دیں، تو بایو زوٹ اسی طرح آپ کو نبجی سے، نایاب سے مل جائے گا، یا ادھر سے یوب ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ، وہی بایو کھاد، وہ بھی ہو سکتا ہے بایو زوٹ کا ہی اور کوئی نام انہوں نے دیا ہوا۔ تو میری جان یہ بہت ضروری تھا کھادوں کے استعمال میں بایو کھاد کا استعمال کا بتانا۔ گو میں نے سیڈ ریٹ والے میں بھی آلریڈی یہ کور کیا ہوا تھا، لیکن میں نے بہتر سمجھا کہ آپ کو اس تفصیل سے بتا دوں، اور اس میں نے طریقہ بتایا وہ کیسے تیار کرنا ہے، اس میں شکر کا شربت اور سارا کچھ طریقہ اس میں نے بتایا۔ جب سیڈ ریٹ جہاں بتایا نا کہ کتنا شرح بیج یا سیڈ ریٹ اور سوئنگ میتھڈ، اس میں نے وہ دے رکھا ہے۔ تو میری جان اس سے استفادہ کریں، یہ پوری سیریز چلتی جائے گی، آپ کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ آج میرا خیال ہے یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور کل انشاءاللہ تعالی جڑی بوٹیوں کی تلفی، اس کے بارے میں اور پارٹس آگے چلاؤں گا، اور اسی طرح آپ کی ایک ایک بیماری کو لوں گا، ایک ایک کیڑے کو جو مونگ پہ آتے ہیں اور ان کو کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی یار زندہ صحبت باقی انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی خدمت میں کل انشاءاللہ، اللہ بشرطے کہ زندگی نے وفا کی تو میں ضرور آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اس پروگرام کا اختتام اس حدیث مبارک پر کر رہا ہوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو مسلمان آدمی مر جائے اور ایسے 40 آدمی اس کی نماز جنازہ پڑھیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے والے نہ ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس میت کے حق میں ان کی سفارش قبول فرماتا ہے۔ یہ میں مسلم سے کوٹ کر رہا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ فی امان اللہ۔